सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम पॉलिसी पॉइंट के साथ मैं हूं शुमाइला अरशद। नाजरीन, मार्का हक ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस को 1 साल मुकम्मल हो गया है और इस 1 साल में पाकिस्तान पूरी दुनिया में न सिर्फ अपने दिफा का लोहा मनवा चुका है बल्कि इस मार्का हक की कामयाबी के बाद पाकिस्तान ने सिफारती और खारजी लिहाज से बहुत सारी कामयाबियां अपने नाम की हैं, जिनका एतराफ़ आज पूरी दुनिया कर भी रही है। जहां एक तरफ पाकिस्तान की दिफाई, सिफारती और खारजी कामयाबियां पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज़ हैं, तो दूसरी जानिब पड़ोसी मुल्क और रिवायती हरीफ भारत के लिए ये तमाम तर अचीवमेंट्स कहर बनकर टूट रही हैं। ख़ास तौर पर मार्का हक का 1 साल यानी 365 दिन भारत के लिए दुनिया भर में हजीमत, ज़िल्लत और रुसवाई का सबब बन रही हैं, जिसकी सबसे अहम वजह भारत के गोदी मीडिया की जानिब से ऐसे झूठे और बेबुनियाद दावे करना है जिनमें से कोई एक भी साबित आज तक नहीं हो सका है। यही वजह है कि मार्का हक ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस पाकिस्तान के लिए सिर्फ दिफाई कामयाबी नहीं बल्कि पाकिस्तान की बेहतरीन हिकमत अमली के सबब अफवाज पाकिस्तान, पाकिस्तान की सिफारती और खारजी महाज, इसके अलावा पाकिस्तान की जिम्मेदाराना सहाफ़त समेत पूरी कौम के यकजा होने की जीती जागती हम सब के सामने एक मिसाल है। मार्का हक के 1 साल मुकम्मल होने पर DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने पाक बहरिया और पाक फजारिया के सीनियर अफसरान के हमरा एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये कहा कि पाकिस्तान ने अपने से 5 गुना बड़े दुश्मन को शिकस्त दी। DGISPR ने मार्का हक का 1 साल मुकम्मल होने पर पूरी कौम को मुबारकबाद भी दी और ये कहा कि मार्का हक में पाकिस्तान ने भारत को हर महाज पर इबरतनाक शिकस्त से दो चार किया। उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान पर कोई आंच नहीं आ सकती। हमारे साथ है माहिर बैनुल अक़वामी उमूर अली चिश्ती साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अली चिश्ती साहब, आपका बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। अली चिश्ती साहब, सबसे पहला सवाल आपके सामने मैं ये रखूंगी, आज DGISPR की जानिब से बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, आपके ख्याल में सबसे अहम पैगाम उन्होंने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या दिया आज? जी, थैंक यू। पहले तो सब पूरे मुल्क को मार्का हक पे मुबारकबाद। ऑफ कोर्स 1 साल पहले हमने पाकिस्तान की सबसे बड़ी जंग जीती और ऑफ कोर्स उसके बाद आपने देखा कि हमारा मुल्क कहाँ से कहाँ चला गया। पूरे बोल के सुनने वालों को मुबारक और ऑफ कोर्स पूरे पाकिस्तान को मुबारकबाद। DGISPR ने जो आज पैगाम, सबसे अहम पैगाम ये था कि पाकिस्तान गरूर नहीं करता अपनी जीत पे। पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान है जो कि तैयार है। जो पाकिस्तान वो है कि अगर आप एक हमला करोगे तो पाकिस्तान जो है वो अब इस बार जो है वो 10 हमले करेगा। और आई थिंक द रूल्स ऑफ द गेम्स जो बता दिए गए आज DGISPR की तरफ से, ना सिर्फ हिंदुस्तान को बल्कि अफगानिस्तान को और किसी भी पाकिस्तान के दुश्मन को, कि जो बैठा है कि अगर आपकी मैली आँख से आपने देखा तो वो आँख निकाल लेंगे। और मेरे ख्याल से उन्होंने बिल्कुल ही वाज़ेह कर दिया आज कि पाकिस्तान की स्ट्रेटजी क्या होगी। पाकिस्तान की इंटेंशंस बाय द वे पीस है, हमें सारे नेबर्स के साथ बातचीत के साथ रहना है और लॉन्ग टर्म पाकिस्तान चाहता है कि इंडिया से भी बातचीत हो, अफगान तालिबान से हम बातचीत कर रहे हैं और ये खत्ते में अमन पैदा हो। लेकिन ऑफ कोर्स पाकिस्तान ने ये भी कहा कि जो दहशतगर्दी है पाकिस्तान में वो हिंदुस्तान की तरफ से हो रही है। और अगर कोई एक और चीज़ कि अगर कोई एक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हिंदुस्तान में हुआ उनकी लोकल पॉलिटिक्स की तरफ से और उन्होंने हमला किया, तो पाकिस्तान इस बार जो है वो पिछली बार 6 जहाज़ या 7 जहाज़ या 8 जहाज़ की बात होती है और उनका जो नुकसान हुआ, आपको पता है 36 जगहों पे पाकिस्तान ने उन पे अटैक किया था और उनके जो है पाकिस्तान के ड्रोन्स जो थे वो दिल्ली के करीब थे। इस बार बात जो है वो मेरे ख्याल से कोई रोक नहीं पाएगा। तो बिल्कुल वाज़ेह बयान था पाकिस्तान की तरफ से। जी सर, ये 1 साल जो गुजरा जब से मार्का हक का कारनामा पाकिस्तान ने अंजाम दिया, आपके ख्याल में सबसे बड़ी पाकिस्तान को कामयाबी क्या मिली और इसी 1 साल के दौरान पाकिस्तान के लिए चैलेंज क्या रहा? सबसे बड़ी कामयाबी तो हमें ये मिली कि एक आम पाकिस्तानी को, जो मेरे ख्याल से वो थोड़ा सा मायूस था मई से पहले, लेट्स बी वेरी फेयर अबाउट दिस, आई थिंक उसे बहुत ही बड़ा कॉन्फिडेंस मिला कि हमारा जो मुल्क है कुड टेक ऑन, और हमारी जो मिलिट्री है, आर्म फोर्सेस है, नेवी है, एयर फोर्स है,
इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, वो उन पे एक बिल्कुल एक ईमान आया कि ऑफ कोर्स कि उनके पास ना सिर्फ कॉम्पिटेंसी है बल्कि उन्होंने वो शो कर दी। तो एक सेल्फ कॉन्फिडेंस एक पाकिस्तानी में आया कि हमारा मुल्क को टेक ऑन ना सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि और भी किसी दुश्मन को जो हमसे बड़ा हो। और उसके अलावा ऑफ कोर्स इसमें कामयाबियां अगर आप देखे जाएं तो मैं पाकिस्तान की डिफेंस इंडस्ट्री आपको खुल गई। अगर आपने देखा जाए तो लीबिया से लेके जो हमें अजरबैजान से ऑर्डर मिले और भी तो 10 से 11 बिलियन डॉलर्स के डिफेंस कॉन्ट्रैक्ट पाकिस्तान ने लिए। ब्रिगेडियर रिटायर्ड अशफाक हसन साहब दिफाई तजियाकार हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपका बहुत शुक्रिया। क्या समझते हैं अशफाक हसन साहब, आज DGISPR की जानिब से बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, सबसे अहम इसमें पैगाम आपकी नज़र में क्या है? और दूसरा ये कि मार्का हक की जो कामयाबी उसने मुल्की सतह पर और बैन अल-अक़वामी सतह पर पाकिस्तान को क्या फ़ायदा पहुँचाया है? जी, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी। आपका दूसरा सवाल जो है उसको पहले मैं एड्रेस करता हूँ कि मुल्की सतह पर और बैन अल-अक़वामी सतह पर आपको क्या फ़ायदा पाकिस्तान को पहुँचा। पहले तो बैन अल-अक़वामी सतह के ऊपर आ जाएं कि जब तक मार्का हक शुरू नहीं हुआ था उस वक्त हम जियोपॉलिटिकली बिल्कुल हम ग्राउंड ज़ीरो पे थे। कोई दरवाज़ा हम पे खुला हुआ नहीं था, कोई लोग हमें एंटरटेन नहीं कर रहे थे। इवन IMF के भी हमें तरले मिन्नतें करके हमारे प्राइम मिनिस्टर ने एक ट्रांच ली थी, आपको याद होगा, जिससे हम डिफ़ॉल्ट होने से बचे थे। और जियो इकनॉमिकली हम बहुत ज़्यादा ब्लीड कर रहे थे और ये लगता था कि आज गए कल गए परसों गए। और हमारे मुकाबले में जो हमारा दुश्मन था उसकी हर फोरम पे पजीराई होती थी, सुनी नहीं जाती, पजीराई होती थी। अगर हम उसके खिलाफ कुछ ना कुछ कोई एविडेंस देते थे या कोई उसके खिलाफ क्लेम करते थे, आवाज़ उठाते थे, तो हमारी आवाज़ की बजाय उसकी आवाज़ को सुना जाता था। पाकिस्तान भी इंटरनल डिवीजन का शिकार था। देयर वाज अ लॉट ऑफ गल्फ बिटवीन डिफरेंट डिवीजन्स के बीच में काफ़ी ज़्यादा थी। जब मार्का हक शुरू हुआ उसके स्टार्ट से भी आप देख लें कि हमारे साथ जो रवैया था इंटरनेशनल कम्युनिटी का कि दिस इज और बिजनेस का है कि ये हमें पैगाम दिया गया कि भारत को राइट दे दिया गया कि वो आपको सबक सिखा दे। लेकिन जो ही मार्का हक हुआ अल्हम्दुलिल्लाह चीज़ें जिस तरह चेंज हुई, गोल पोस्ट भी चेंज हुई। जो उनका पहलवान था उसको हमने 18 घंटे में चित कर दिया। एक नई पावर इक्वेशन आई साउथ एशिया में, एक नया मुल्क उभरा, एक नया पाकिस्तान उसने जन्म लिया और सब कुछ चेंज हुआ। बिल्कुल ठीक है। और उस स्टेटमेंट से कि नन ऑफ आवर बिजनेस से हम अल्हम्दुलिल्लाह व्हाइट हाउस में लंच पे पहुंचे। व्हाइट हाउस के लंच के बाद हम नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर बने। नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर से हमें फिर अपलिफ्ट किया गया, हम नेट सिक्योरिटी स्टेबलाइजर बने और नेट सिक्योरिटी स्टेबलाइजर से हम ब्रिज बिल्डर बने जब अमेरिका और ईरान की जंग ख़त्म की, सीज फायर किया और 45 साल दुश्मनों को एक मेज़ पे बैठा दिया। और उसके बाद आपने देखा कि जो हमारी पोजीशन है आज अल्हम्दुलिल्लाह, आज मुस्लिम उम्मा की हम उम्मीद हैं, हम साउथ एशिया की ज़रूरत है, हम ग्लोबल साउथ की रिक्वायरमेंट हैं। ये इंटरनेशनल लेवल पे हमने गेन किया। और फिर देखें कि गजा में और बोर्ड ऑफ पीस में जो हमारा किरदार है और प्रेसिडेंट ट्रंप जो दुनिया का सबसे बड़ा सदर है, ताकतवर सदर है, वो हमारी मार्केटिंग कर रहे हैं डेली बेसिस पे, हर स्टेज पे, हर फोरम पे हमारी लीडरशिप की और पाकिस्तान की जिन अल्फाज में वो मार्केटिंग कर रहा है उससे आपको बहुत फ़ायदा पहुंचा। आप देखें, आप रूस के भी उतने करीब हैं, आपकी ये कामयाब डिप्लोमेसी है कि आप रूस के भी उतने करीब हैं, आप चाइना के भी उतने करीब हैं, आप अमेरिका भी उतने करीब हैं। ये पहली दफ़ा हुआ है पाकिस्तान की हिस्ट्री में कि हम तीनों के करीब हैं। हमने सबको बैलेंस आउट किया, हमने ईरान को बैलेंस आउट किया, हमने सऊदीया के साथ बैलेंस आउट किया। तो ये हमारी सक्सेस है। इंटरनेशनल लेवल पे हर दरवाज़ा हम पे खुला हुआ है, हर दुनिया का सरबराह हमारी तारीफें कर रहा है, इंटरनल सतह पे आज। एक ब्रेक लेंगे, उसके बाद गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। माहिर बैन अल-अक़वामी उमूर हामिद खान अल-मशरिकी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं।
حامد صاحب بہت شکریہ آپ کا پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. بتائیے گا آج DGISPR نے بڑی اہم پریس کانفرنس کی, کتنی اہمیت کی ہے یہ حامل ہے پریس کانفرنس؟ اور ابھی جو چشتی صاحب بھی بات کر رہے تھے, اشفاق صاحب نے بھی بات کی ہے, پاکستان کا جو آج مقام ہے پوری دنیا میں, جو امیج ہے وہ پہلے کبھی بھی نہیں تھا. بین الاقوامی سطح پر اور عالمی میڈیا نے پاکستان کے موقف کو کس حد تک تسلیم کیا ہے؟ جی بہت شکریہ. میں سمجھتا ہوں بڑی کلیئر اور لاؤڈ قسم کا میسج دیا ہے DGISPR کی پریس کانفرنس نے, اور وہ میسج ہے جو اس وقت بڑا ضروری تھا. جہاں پر ابھی ہم بات کر رہے ہیں پاکستان کی, پوری دنیا میں جو پاکستان کی الحمدللہ آج پذیرائی ہے ایز اے نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر, نیٹ سیکیورٹی اسٹیبلائزر اور برج بٹوین جو دنیا کی بڑی ترین دشمن ہیں اس وقت, ان کے درمیان جس طرح ہم برج کا کردار ادا کر رہے ہیں, معاہدہ کروانے کی, مذاکرات, فیسیلیٹیٹر اینڈ گارنٹور تک کی ہماری حیثیت ہے, اسی صورتحال کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ہمارا مشرقی ہمسایہ بھارت, جس کو ہم نے پچھلے سال بدترین شکست دی, دھول چٹائی, دنیا کے آگے اس کو ذلت اور رسوائی کا سامنا کرنا پڑا, وہ ایک بار پھر آپریشن سندور 2 کے نام کے اوپر کوئی ڈرامہ رچانا چاہ رہا ہے. اور اس ڈرامے کو ہم ابھی بھی وارننگ دے رہے ہیں. DGISPR کی واشگاف الفاظ میں وارننگ تھی کہ اگر آپ کوئی ایسی کوشش کریں گے تو ہم آپ کو پہلے سے زیادہ بھرپور مزہ چکھائیں گے, آپ کو پہلے سے زیادہ انڈیا کو ذلت اٹھانی پڑے گی. اور وہ جو ان کا گودی میڈیا جو جھوٹ کا پروپیگنڈا کرتا ہے, جھوٹ کا پلندہ پوری دنیا کو دکھاتا ہے, اس کے پاس کچھ نہیں رہ جائے گا. نہ پہلے کچھ تھا نہ اب کچھ ہوگا, بلکہ وہ صرف وہی جھوٹ کرتا پھرے گا. لیکن یہاں پر ایک بات بڑی کلیئر ہے, وہ یہ کہ ہم نے اپنی آپریشنل تیاری مزید بہتر کر لی ہے. ہم نے اپنا رسپانس, ہم نے جو جس کو کہتے ہیں نا کہ کوئی چھوٹی موٹی جو کمی بیشی رہ بھی گئی تھی ان ٹرمز آف مارکہ حق سے لے کر اور آج کے 1 سال کے بعد, ہم اس میں بھی اب ماشاءاللہ بہت آگے چلے گئے ہیں. اور ایک چیز اور ہے جو ابھی ہم بات کر رہے ہیں کہ جہاں دنیا پہلے انڈیا کی بات سنتی تھی اور پاکستان کو آئسولیٹ کرنے کی بات کرتا تھا یہ فسطائیت سے بھرپور مودی, آج مودی خود اپنی پوری دنیا میں آئسولیٹ ہوا ہے, ہمسایوں سے اس کے تعلقات خراب ہیں, دنیا کے اندر اس کی بات اب نہیں سنی جا رہی. جبکہ دوسری جانب پاکستان کی جو بات ہے وہ امریکہ بھی سن رہا ہے, چائنا بھی پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے, روس پاکستان کو اسٹیبلائزر سمجھتا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایران اور یہ جو جنگ ہے اس کے اندر پاکستان کا جو رول ہے, میرا خیال ہے یہ آئندہ کی صدی تک تاریخ کا اہم ترین رول تھا جس میں ہم نے پوری دنیا کو تیسری عالمی جنگ سے بچایا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی اگلے 24 سے 48 گھنٹوں میں کوئی نہ کوئی فائنل شکل جو نکلے گی معاہدے کی, اس میں بھی اگین پاکستان کا کلیدی کردار ہے. اور پوری دنیا اس چیز کو معترف ہے کہ پاکستان از ایمرجنگ مڈل سپر پاور ان ساؤتھ ایشیا اینڈ ان دا ریجن. علی صاحب, وہی بات جو پاکستان کو تو پاکستان کی پوری دنیا میں واہ واہ ہو رہی ہے, جس طرح سے پاکستان کا اب آج کل امیج ہے, پھر امریکہ اور ایران کا جو جنگ بندی پاکستان نے کروائی, سالس کا کردار ادا کیا. بھارت کو مارکہ حق کے بعد کتنا نقصان پہنچا, مودی کی ساکھ کو کتنا نقصان پہنچا, اس کا جھوٹا میڈیا کس طرح سے دنیا کے سامنے بے نقاب ہوا؟ جی, اس سے پہلے میں ہمیشہ ایک ورڈ کہتا ہوں, میں سوچ رہا تھا کہ مئی میں کیسے بگڑی صاحب کی باتیں آف کورس سب کی سن رہا تھا, میں ایک نیا کنکلوژن پہ پہنچا ہوں کہ آف کورس دیکھیں یونٹی فیتھ اینڈ نیوکس, یعنی کہ یونٹی فیتھ اور نیوکس یہ ہے سوورنٹی اس نئی دنیا میں. اور پاکستان نے آف کورس جب ہم نے 1983 میں کولڈ ٹیسٹ کیا اور 1998 میں آف کورس ہم نے بم ٹیسٹ کیا اور نیوکلیر پاور بنے, تو نیوکلیر پاور ہی سوورنٹی ہے. اور کتنا امپورٹنٹ ہے کہ اگر ہمارے پاس اگر نیوکلیر پاور نہیں ہوتی تو ہمارے ملک کا کیا حال ہوتا. لیکن آف کورس جو آپ کا سوال جو آپ نے پوچھا, ہندوستان کا کیا نقصان ہوا, دیکھیں ان کی جو کریڈیبلٹی ہے ان ٹرمز آف ملٹری پاور, ان ٹرمز آف ڈپلومیسی, وہ بالکل ختم ہو چکی ہے اور کلوز ٹو ختم ہو چکی ہے. انہوں نے 180 ملکوں میں اپنے بائی پارٹیزن پارلیمنٹیرین ڈیلیگیشنز بھیجے تھے جون لاسٹ ایئر میں. ایک ملک نے پاکستان کا نام نہیں لیا. ملیشیا میں تو انہوں نے جب بیٹھے ان کے پارلیمنٹیرینس, تو ملیشین فارن منسٹر سیٹ کہ پاکستانیز آر بردرز اینڈ یو آر آر فرینڈس. اور ملیشیا نے تو انہیں یہ جواب دے دیا تھا. آف کورس آپ چائنا کو جانتے ہیں, آف کورس جو جس طرح سے پاکستان کے ساتھ ملک کھڑے ہوئے, اس کے بعد جو ان کی ملٹری کریڈیبلٹی تھی, جو ایئر فورس تھی, تو ان کی جو ایئر فورس ہے وہ تو راکٹ فورس بن گئی. ان کی ایئر فورس تو گراؤنڈ ہو گئی تھی, انہوں نے پھر اس کے بعد اپنی راکٹری یوز کی. ان کی جو ملٹری ہے وہ اسٹیل میٹ پہ تھی. ان کی جو نیوی کہتے ہیں کہ انہوں نے اب تک وہ نہیں کی تھی. ایوری بڈی نوز, جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ نیوی کیوں نہیں آئی تھی, کہ انہیں پتا تھا کہ آف کورس وی ہیو
ہم نے اسمیش ابھی ایک میزائل یوز کیا, تو وی ور ریڈی ٹو ٹیک دیم آن. CM-400 نے جس نے S-400 کا چیز بورڈ ریڈار کا آف کورس مارا تھا, وی ور ریڈی فار دیئر نیول ایسٹس ٹو ڈپلوائے, اور آف کورس پاکستان نیوی وڈ ہیو ٹیکن دیم آن. تو the credibility of India in terms of military and of course in terms of یہ جو ہماری ڈپلومیسی has gone down. جے شنکر جیسے آدمی نے جو کہ کام تھے, انہوں نے کیا الفاظ یوز کیا ڈپلومیٹک, آف کورس آپ نے دیکھا بھی ایران کے کانفلکٹ میں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ, اور آپ دیکھیے کہ آف کورس جو کواڈ تھا, کواڈ کہاں گیا, کواڈ ختم ہو چکا ہے ایک طریقے سے. اگر آپ آف کورس برکس کی بات کریں تو انڈیا is actually not nowhere to be seen in BRICS. کہاں تھا گلوبل ساؤتھ اور تھرڈ شنگھائی جو آف کورس جو میٹنگ تھی اس میں تو انڈیا از سین ایز اے ٹروجن ہارس. تو انڈیا کی کوئی کریڈیبلٹی رہی نہیں. ان کا تو وہ فادر لینڈ اور مدر لینڈ والا وہ جو قصہ ہے وہ بس اسی پہ وہ رہے, اور ان کے ساتھ ایک دو لوگ آئی تھنک افغان طالبان ہیں جو ان کے ساتھی رہ گئے. تو ان ٹرمز آف آپ انہیں کے ساتھ وہ ایک الائنسز رکھیں تو وہ بہتر ہوگا. But I actually concur with what Brigadier صاحب and of course ہمارے ساتھ جو صاحب بولے تھے کہ پاکستان کی جو کریڈیبلٹی ہے وہ بڑھ گئی, اور مڈل پاور اور ریجنل جو ہمارا جو تھا رول فرام ساؤتھ ایشیا ٹو مڈل ایسٹ اور سینٹرل ایشیا ہمارا بڑھ چکا ہے. اور اسے بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ دیکھیں بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ اس گڈ ول کو ہمیں فارن پالیسی لیوریجز اکنامک لیوریجز میں کنورٹ کرنا, کہ ایک عام پاکستانی تک اس پہ اثر آئے. اس جنگ کے بعد انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کی اکانومی کس طرح سے گرو کرے گی. کچھ سرٹن چیلنجز آئیں گے بائی 27-28 کیونکہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ کانٹریکٹس ہوتے ہیں. تو آپ دیکھیے گا کہ پاکستان جو ہے ریپلیس کرے گا, اور پھر ایک نیا مسلم کوڈ گروپ بھی بن رہا ہے جس میں ترکی ہے, سعودی عربیہ ہے. تو لاٹ آف تھنگز آر چینجنگ فار دی بیٹر. بالکل ٹھیک ہے. اشفاق صاحب, بھارت کو جس طرح سے مارکہ حق میں پاکستان نے شکست کا مزہ چکھایا, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی بھی ان کی جانب سے یہی بیانات آتے ہیں کہ ہم آپریشن سندور 2 کرنے جا رہے ہیں. دھمکیوں کا جو سلسلہ ہے وہ آج بھی اسی طرح سے جاری ہے. آپ کو لگتا ہے کہ بھارت کے لیے اس وقت ضروری ہے کہ وہ اپنی پالیسیز پر نظر ثانی کرے اور تاکہ کشیدگی میں کچھ کمی آ سکے, یا آپ کو لگتا ہے کہ بھارت کی یہ نیت ہو سکتی ہے؟ جی دیکھیں کہ بھارت کو جو ذلت میں شکست ہوئی ہے, ہزیمت ہوئی ہے, وہ نیشنل امبیرسمنٹ تھی انڈیا کی. وہ اتنی آسانی سے ڈائجسٹ نہیں ہو سکتی. اور جو ملک نوشن آف وکٹری کرافٹ کرنے کے لیے آیا تھا, ہمیں سبق سکھانے آیا تھا, شکست فاش لے کے بیٹھ گیا. وہ بھی صرف 18 گھنٹے میں لیٹ گیا, فلیٹ ہو گیا. تو اس میں اپنے کوئی انٹرنل آڈینس کو کچھ نہ کچھ تو نوشن آف سیٹسفیکشن دینا ہے. تو اسی پروپیگنڈا تھیم کے تحت دیتے ہیں کہ سندور 2 جو ہے وہ جاری ہے اور اس کا ہم ایگزیکیوشن کریں گے. لیکن گراؤنڈ ریالٹی ٹوٹلی ڈفرینٹ ہیں. آپ دیکھیں کہ بھارت ٹوٹلی آئسولیٹ ہو گیا ہوا ہے. وہ دروازے جو بھارت پہ کھلتے تھے وہ پاکستان کی طرف کھل گئے. سو مچ ہو کہ برکس کا بڑا امپورٹنٹ ممبر ہے. برکس میں اس کی اسٹیٹمنٹ جو ہے جوائنٹ اسٹیٹمنٹ انہوں دینے سے انکار کر دیا. کوڈ کا ممبر ہے, وہاں بے عزت ہوا. SCO میں دیکھیں کہ وہاں پہ پاکستان کے حق میں پوری اسٹیٹمنٹ آئی. اس میں جعفر ایکسپریس کا ذکر بھی آیا اور فوجدار کا بھی گوادر کا بھی ذکر آیا, لیکن بھارت کی کسی بھی اسٹیٹمنٹ کو حصہ بنانے سے انہوں نے انکار کیا. ان کا فارن منسٹر وہاں پہ سائن کیے بغیر آ گیا. اور UN میں چلے جائیں تو وہاں بھی یہی ہوا. تو ہر جگہ پہ امبیرسمنٹ, ہیوملیشن بھارت کو اٹھانی پڑی. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر لیڈرشپ اس کی میچور ہے, جو کہ میچور نہیں ہے, وہ تو یہ نعرہ مارتے ہیں روٹی کھاؤ ورنہ گولی کھاؤ. یہ کوئی پرائم منسٹر کی بولی ہے یا پڑھے لکھے پرائم منسٹر کا یہ بھاشن ہو سکتا ہے؟ کبھی نہیں ہو سکتا. کیا شہباز شریف صاحب نے اس طرح کوئی بات کی؟ کیوں شہباز شریف کو ایلیویٹ کیا گیا دنیا میں؟ دنیا کیوں ان کو فون کرتی ہے, کیوں ان کو ٹرسٹ وردی سمجھتی ہے؟ میچورٹی آف تھاٹس, میچورٹی ان ایکشنز اینڈ میچورٹی ان ریسپانس. یہ ریزن ہوتی ہے جس سے لوگ آپ کو دنیا جج کرتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ جو میں آپ کو ایز اے ملٹری پلانر کے طور پہ بتا سکتا ہوں کہ بھارت کبھی بھی اگلے 5-6 سال اس پوزیشن میں نہیں ہوگا کہ وہ تیاریاں مکمل کر کے کسی اور آپریشن کا ایڈونچر کر سکے. نہ ہی انٹرنیشنل انوائرمنٹ اس کے حق میں ہیں. وہ اس کے پیچھے کھڑا نہیں ہوگا. آپ نے جنگ لڑنی ہو تو آپ کو لیجیٹمیسی چاہیے ہوتی ہے یا انٹرنیشنل کمیونٹی کی حمایت چاہیے ہوتی ہے. وہ سارے پاکستان کے ساتھ ہیں. تو یہ گدڑ بکیاں ہیں. اسی پریشر میں جو اپرچونٹی ہمارے لیے کھلی ہوئی ہے, اور جس طرح امریکہ ہمارے ساتھ کھڑا ہوا ہے, باقی یورپین ہوئی ہے, وہ بولیں گے اور پریشر ایگزرٹ کریں گے انڈیا کے اوپر
کہ چینج یور پوسچر، چینج یور تھاٹ، چینج یور ٹون، کم آن ٹو دا ٹیبل، بات کریں پاکستان سے اور ریزالو کریں جو مسائل ہیں ان کو بات چیت کے ذریعے. جی بالکل، مودی تو خود اپنی عوام کو منہ نہیں دے پا رہے ہیں. ایک بریک لیتے ہیں، جب بریک کے بعد واپس آئیں گے تو اسی موضوع پر اپنے مہمانوں سے ہم گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. حامد خان صاحب، یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے، مشاہدے میں آیا ہے کہ بھارت اب براہ راست تو پاکستان پر حملہ نہیں کر رہا، لیکن استعمال کر رہا ہے افغانستان کو. وہاں پر وہ پیسہ لگاتا ہے، ان کو پیسہ کھلاتا ہے، وہ پاکستان پر حملہ کرتے ہیں. پاکستان میں دہشت گردانہ کارروائیوں میں افغانستان ملوث ہے، جس کی بھارت کی ماں پر یہ کارروائیاں کی جاتی ہیں. اس لحاظ سے بھی پاکستان نے افغانستان پر جس طرح سے دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا ہے، اس محاذ پر پاکستان کتنا کامیاب ہے؟ دیکھیے، پاکستان نے بڑا کوشش کی کہ افغان جو رجیم ہے وہاں پر اس کو سمجھایا جائے کہ آپ بھارت کی کٹ پتلی اور پروکسی نہ بنے، اور آپ جو ہمارے جو فتنۃ الخوارج اور فتنۃ الہندوستان کے جو دہشت گرد ہیں ان کو پناہ نہ دیں، ان کو پاکستان کا بارڈر کراس نہ کرنا دیں. پاکستان نے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا افغانستان کو اکنامکلی. ہمارا ٹرانزٹ ٹریڈ، ہمارا جو ان کے ساتھ ایک 40-50 سال سے ایک رشتہ ہے، ہم نے 50 سال جو ہے افغان مہاجرین کو یہاں پر پناہ دیے رکھی، سب کچھ کیا. اس سب کے بعد بدقسمتی سے جو موجودہ افغان رجیم ہے وہ یہ سمجھنے میں فیل ہو گئی، اور وہ چند لاکھ ڈالرز اور وہ انڈین کے ہاتھوں جس طرح کٹ پتلی بن گئے، اس کے بعد ہمارے پاس کوئی حل نہیں تھا ماں سوائے یہ کہ ان کے ان سائڈ ہم اسٹرائک کرتے، ان کے جو ٹھکانے ہیں ان کو تباہ کیا جاتا، ان کی وہ جو پاکستان دشمن جو کارروائیاں ہیں ان کے خلاف ہم مکمل طور پر ایک آپریشن کرتے، اور ہم نے کیا. اس کے نتیجے میں اب آپ دیکھیے کہ وہاں پر ان کو یہ سمجھ آ گئی کہ پاکستان اپنی اب کسی طرح کی دہشت گردی ہم برداشت نہیں کریں گے. ہم اپنے فوجی جوانوں کے، ہم اپنی شہریوں کے، ہم کسی کے بھی خون سے ہولی نہیں کھیلنے دیں گے. اور اس کے لیے پاکستان نے جو ایکشن لیے وہ بڑے واضح کلیئر تھے، اور اس کے اوپر پاکستان کو انٹرنیشنل حمایت بھی حاصل تھی، چاہے وہ امریکہ ہو، چائنا ہو یا انٹرنیشنل کمیونٹی ہو. وہ یہ سمجھتے ہیں، آپ کو یاد ہوگا کہ ایک روس کی طرف سے ایک رپورٹ آئی کہ دنیا کے 6 ملکوں کے اندر جو دہشت گردی ہے وہ اس وقت افغانستان سے پینیٹریٹ ہو کے ہو رہی ہے. یعنی افغانستان ہے بیکم دا ہب آف دا پراکسیز اینڈ ٹیررسٹ آرگنائزیشن. پاکستان نے اس کے خلاف کارروائی کی ہے. پاکستان نے کبھی بھی افغان عوام کے خلاف کارروائی نہیں کی. پاکستان کا بڑا کلیئر ایک سٹانس ہے کہ جو موجودہ افغان رجیم ہے وہ انلیگل ہے، اس کے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں، کوئی اتھارٹی نہیں ہے، اور بدقسمتی سے وہ بن کر اور پراکسی بن کر وہ انڈین کانسولیٹس کو وہاں پر دہشت گردی کے لیے اس کام کرنے دے رہے ہیں. اس کے لیے پاکستان نے جو کاروائیاں کی، پاکستان نے جس انداز میں ڈیورنڈ لائن کو سیکیور کیا، پاکستان نے جس انداز میں بڑا واضح میسج بھیجا کہ چاہے وہ کابل ہو، کندار ہو، یا کہیں پر بھی ہو، ہلمند ہو یا کہیں بھی ہو، پاکستان دشمنوں کو ٹارگٹ کرے گا. پاکستان کے پاس یہ مکمل پروفز ہیں اور پاکستان کے پاس مکمل حق ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب پاکستان نے اپنا مغربی بارڈر بھی سیکیور کیا. وہ جو انڈیا کی بدترین سازش تھی کہ پاکستان کا مشرقی بارڈر انڈیا کے ساتھ انگیج رہے اور مغربی بارڈر کی ڈیورنڈ لائن 2400 کلومیٹر کی افغانستان کے ساتھ ہم انگیج ہو جائیں اور ہم کوئی سینڈوچ ہو جائیں. الحمدللہ پاک افواج نے آپریشنل جو کیپیبلٹی ہے اور اپنی جو ریزیلینس ہے اس سے اس مسئلے کو میں سمجھتا ہوں ہمیشہ کے لیے ٹیکل کر لیا. کلیئر میسج چلا گیا کہ کوئی معافی نہیں ہے نہ افغانستان میں دہشت گردوں کو، نہ افغان طالبان رجیم کو یا کسی کو پاکستان کے خلاف کارروائیاں کرنے کی. بالکل ٹھیک ہے. علی صاحب، مارکہ حق سے پہلے ہم نے دیکھا کہ یقیناً جو ایک سیاسی افراتفری میں ہم دیکھتے تھے، سیاسی جماعتوں کے ایک دوسرے سے جو بھی اختلافات تھے، لیکن اس مارکے کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ سب ایک پیج پر نظر آئے، سیاسی جماعتیں ہمیں ایک پیج پر نظر آئیں اس معاملے پر. تو مارکہ حق نے سیاسی ماحول پر کیا اثر ڈالا اور ساتھ ہی ساتھ اس کو مضبوط کرنے کے لیے آپ کے خیال میں سیاسی جماعتوں کا کیا کردار ہونا چاہیے اس ماحول میں؟ بہت بڑا کردار. میں اس سے اگری نہیں کرتا کہ ساری سیاسی جماعتیں ایک پیج پہ آئیں. دیکھیں، ایک دو جماعت ہیں آف کورس جو وہ ابھی تک سمجھی نہیں ہے، انہوں نے آف کورس ان کے آف کورس پالیسیز میرے خیال سے ابھی بھی درست ہونے کی ضرورت ہے. میں کے پی کے
मैं पीटीआई की बात कर जी, रहा हूँ जी। ऑफ कोर्स, मगर मैं समझता हूँ कि ओवरऑल पीटीआई के भी लोग हों ऑफ कोर्स, पूरे पाकिस्तानियों ने इस चीज़ के साथ खड़े रहे पाकिस्तान के साथ। लेकिन कुछ हमने देखा कि यहाँ पे कुछ और भी चीज़ें हुई जो कि देखिए, हमारा आज पाकिस्तान का दुश्मन इंटरनल है और मैं अभी भी समझता हूँ एक्सटर्नली हमने काबू पा लिया है, और उसमें ऑफ कोर्स गुर्बत है, करप्शन है। लेकिन देखिए, जो एथनो नेशनलिस्ट हैं ऑफ कोर्स पाकिस्तान में, या ऑफ कोर्स वो लोग जो कि रिलीजियस फैनेटिकल हैं, अब पाकिस्तान को बहुत बड़ी ज़रूरत है कि ऑफ कोर्स इंटरनली हमें जो है जो है उन उन लोगों के, हम मैं डिसेंट के बारे में बात नहीं, आप इख्तिलाफ कर सकते हैं इस मुल्क में, ऑफ कोर्स आपको इख्तिलाफ करने का हक है, शायद बहुत ज़्यादा इख्तिलाफ करते हैं तो, लेकिन एक सर्टेन मेरे ख्याल से रेड लाइन जो है वो हमें बनानी चाहिए कि इससे ऊपर जो है थ्रेशोल्ड पे ये गद्दारी के ज़िम्मे में आती है, जब आप एक सर्टेन नैरेटिव लेके चलते हैं। और ऑफ कोर्स हमें इसमें नेशनल सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं पाकिस्तान को, हमें जो है नेशनल एक्शन प्लान की बात होती है, उसे इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत है। ऑफ कोर्स फाटा मर्जर जो है वो अब तक हम नहीं कर पाए, यकीनन ऑफ कोर्स अफगानिस्तान के साथ जो हम लोग हैं, और ऑफ कोर्स हमने एक तरीके का बफर जोन बना ही लिया है, जहाँ से ऑफ कोर्स उनके जो टेररिस्ट लॉन्च पैड्स थे वो हमने ऑफ कोर्स तबाह किए हैं, और ऑफ कोर्स उसकी 24/7 सर्विलेंस है। उसकी वजह से हमारे केपीके और बलूचिस्तान में देखिए ना, हमारे पास 2 सूबे हैं जो कि नो गो जोन बन गए थे पाकिस्तानियों के लिए, तो बलूचिस्तान और केपी वर्स्ट हिट प्रोविंसेस थे। उसमें मुश्तरक चीज़ यही थी कि वो अफगानिस्तान से बॉर्डर करते थे, राइट ना। तो ऑफ कोर्स हमने जब वहाँ पे गए तो इंटरनल रिफॉर्म्स लाने की ज़रूरत है, लोकल गवर्नमेंट जो है उसे लाने की और इन्फोर्समेंट की ज़रूरत है फ्रॉम कराची टू केपीके। और ये इंटरनल रिफॉर्म्स के साथ ऑफ कोर्स मेरे ख्याल से हमें जो है 28th अमेंडमेंट पाकिस्तान में एक बहुत ही ऑफ कोर्स आई एम प्रिवी टू सर्टेन फैक्ट्स दैट 28th अमेंडमेंट उसके लिए रेडी हो चुकी है, और आप बजट से पहले ऑफ कोर्स बजट के बाद जो है वो उसे किसी न किसी शक्ल में देखेंगे पार्लियामेंट में। तो ये और उसके बाद नेशनल फ्यूजन इंटेलिजेंस सेंटर्स, देखिए मैं इंटेलिजेंस, मेरी किताब भी आ रही है ऑफ कोर्स, पाकिस्तान ने जो बहुत बड़ा काम किया कि हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज को एक साथ बिठा दिया जो फ्यूजन बनती है, यानी कि हमारे पास 45 से 50 इंटेलिजेंस एजेंसीज रियल टाइम शेयरिंग कर रही हैं। और मैं बड़ा इस चीज़ को देखता हूँ कि देखें, ईरान में जो तबाही हुई वो इनका इंटेलिजेंस फेलियर था। मोसाद की पेनिट्रेशन जो थी वो ईरान में थी, और उन्होंने उनकी टियर 1 से लेके टियर 3 की लीडरशिप, मैं खिराज तहसीन अदा पेश करना चाहता हूँ हमारी इंटेलिजेंस और काउंटर इंटेलिजेंस को, जिसने ये जंग, दीज आर द शैडो वॉरियर्स ऑफ पाकिस्तान, जिन्होंने ये जंग सामने आके नहीं लड़ी बल्कि पीछे लड़ी। जी ठीक है। अशफाक साहब, अली साहब ने अभी इस जानिब इशारा किया है कि बाहर के जो हमारे दुश्मन हैं उनसे तो हम ज़बरदस्त तरीके से निमटते रहे हैं और निमट भी रहे हैं, लेकिन जो मुल्क के अंदर ऐसी क़ुव्वतें हैं जो कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना चाहती हैं, उनसे निमटना कितना अहम है और कितना बड़ा चैलेंज है? देखिए, मसला यही है कि आपके दुश्मन ने ये जान लिया कि वो कन्वेंशनल डोमेन में आपसे नहीं लड़ सकता, और लड़ेगा तो मुँह की खाएगा, और वो डिप्लोमेटिक डोमेन में आपने उसको वैसे ही स्मोक कर दिया हुआ है, आइसोलेट कर दिया हुआ है। अभी आ जाके क्या बचता है उसके पास? उसके पास यही बचता है कि जो आपके अंदर फॉल्ट लाइन मौजूद हैं उसको एक्सप्लॉइट करें। और उनका ये बेसिक थीम है भारत का, जो उनके स्पेशली अभी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र दोवल साहब हैं, मैं पिछले माह उनकी एक वो स्पीच सुन रहा था जिस पे वो कह रहे थे कि इंस्टेड ऑफ यूजिंग अ मिलिट्री मसल or military instrument and spending billions of rupees on imposing a war onto the enemy, and then again failing to get the political objectives and the military objectives, why not to go and exploit the fault lines of the enemy through the proxies? और proxies के थ्रू वो ये कहता है कि आपने क्या करना, थोड़ा सा टेररिज्म एक जगह पे देना, it will be blown up। दुनिया में मैसेज आता है कि बलूचिस्तान में ये हो गया, 3 सड़कें ब्लॉक हो गई, बैंकों पे हमला हो गया, एंड उसका अल्टीमेट एम उनका क्या है, पॉलिटिकल एम क्या है और मिलिट्री एम क्या है कि पाकिस्तान की फौज को डिस्क्रेडिट करना है। जब पाकिस्तान की फौज डिस्क्रेडिट होगी तो मिलिट्री एम भी अचीव कर लेंगे कि पाकिस्तान को तहस-नहस कर देंगे, डिसइंटीग्रेट कर देंगे। तो अभी बाय लॉन्चिंग देयर प्रॉक्सीज थ्रू आवर फॉल्ट लाइंस, उनके कनेक्शन, उनकी मदद के थ्रू वो पाकिस्तान की आर्मी को डिस्क्रेडिट करना चाहते हैं। तो हमारे लिए अभी जो बिगेस्ट चैलेंज है, हमने एक्सटर्नल चैलेंजेस से निपट लिया। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी डिप्लोमेटिक सक्सेसेस जहाँ पे आ गई हैं, जहाँ से हम उन तमाम फोरम्स को यूज़ कर सकते हैं जो वो फोरम पहले हमारी आवाज़ नहीं सुनते थे।
कि ये पाकिस्तान में हो रहा है, इसके स्पॉन्सर ये हैं। एक तो एक्सटर्नल मदद जो है उनकी फाइनेंसिंग जो है वो हम इन फोरम्स के थ्रू बंद कर सकते हैं। फिर अंदर में हमें इत्तेहाद और यकीन पैदा करना होगा। एक नेशनल यूनिटी की रिक्वायरमेंट है जो कि मार्का हक में नजर आई थी। एक कौम होगी तो हम दहशतगर्दी से लड़ सकते हैं। जितनी किताबें दहशतगर्दी पे लिखी गई हैं वो सब में एक पैगाम दिया गया है कि ड्रेन द स्वैम्प स्ट्रेटजी जो है उसको इस्तेमाल करें आप। वो क्या है कि दहशतगर्दों को कट कर दें अवाम से, अवाम को आप साथ मिलाएंगे तो दहशतगर्द कट होंगे। इनकी जो ब्रीडिंग ग्राउंड है उसको खत्म करें। कैसे खत्म होंगे? अवेयरनेस क्रिएट करें लोगों में कि आपकी अच्छाई क्या, बुराई क्या, आपके दुश्मन कौन है, आपके जो मुहाफ़िज़ और दोस्त कौन है। पाकिस्तान आपके लिए क्या कर रहा है, बहुत कुछ कर रहा है। पाकिस्तान में अनप्रेसिडेंटेड डेवलपमेंट हो रही है, अरबों के वहाँ पे वज़ाइफ मिल रहे हैं लोगों को। और आप देखें कि सेंटर से फंड काट के वहाँ पे रोडें बन रही हैं और सबसे ज्यादा कैडेट कॉलेज, कैडेट स्कूल जो है वहाँ पे बलूचिस्तान में एज कम्पेयर टू एनी सूबा ऑफ पाकिस्तान। तो इतनी ज्यादा वो जो महरूमी की दास्तान थी वो खत्म हो गई है, वो बिल्कुल खत्म हो गई है। अभी जो नैरेटिव है वो ये कि हमारे रिसोर्सेज खा रहे हैं, उस को काउंटर नैरेटिव आपने देना है आसान अल्फाज में जिसको आम अवाम समझ सके। अवाम मुहब्बे वतन है, मैं बलूचिस्तान में लड़ा हुआ हूँ, मेरे आगे लोग जाते थे कि आपके आगे हम लड़ेंगे, आप पीछे रहें। बहुत मुहब्बे वतन है, उनको साथ मिलाएं, इंशाल्लाह इस पर इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया अली चिश्ती साहब, इसके अलावा हामिद खान अल मशरिकी साहब, अशफाक हसन साहब, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। और DSPR की जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो हर पाकिस्तानी के दिल की आवाज़ है कि कोई भी मैली आग अगर पाकिस्तान की तरफ उठेगी तो उसे निकाल दिया जाएगा। आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।